किसी भी टेक्स्ट को कॉपी करने के लिए पहले उसको सिलेक्ट करें, फिर कीबोर्ड से कंट्रोल सी दबाकर कॉपी कर लें या क्लिपबोर्ड में कॉपी के बटन पर क्लिक करें। जिस जगह पेस्ट करनी है वहाँ एक दफ़ा क्लिक करें और कीबोर्ड से कंट्रोल वी दबाकर पेस्ट कर दें या क्लिपबोर्ड में पेस्ट के बटन पर क्लिक करें। इसी तरह किसी भी टेक्स्ट को कट करने के लिए पहले उस टेक्स्ट को सिलेक्ट करें, फिर कीबोर्ड से कंट्रोल एक्स दबा दें या क्लिपबोर्ड में कट के बटन पर क्लिक करें। जहां उसको पेस्ट करना है वहां जाकर क्लिक करें और कीबोर्ड से कंट्रोल वी दबा दें या क्लिपबोर्ड से पेस्ट के बटन पर क्लिक करें। अगर आप MS ऑफिस में किसी एक टेक्स्ट के फॉर्मेट को किसी दूसरी टेक्स्ट पर हूबहू बहू अप्लाई करना चाहते हैं, जैसे ये अमजद अली टीवी के फॉर्मेट को मैं आई लव पाकिस्तान पर अप्लाई करना चाहता हूँ, तो इसके लिए आप इसको सेलेक्ट करें और फॉर्मेट पेंटर पर क्लिक कर दें। फिर जिस टेक्स्ट को उसके मुताबिक करना है उसे सेलेक्ट करके छोड़ दें तो वो फॉर्मेट उस पर अप्लाई। किसी भी टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग के लिए पहले उस टेक्स्ट को सिलेक्ट करें और फ़ॉन्ट में जाकर जिस भी फ़ॉन्ट पर आप क्लिक करेंगे वो उस फ़ॉन्ट में तब्दील हो जाएगी। और अगर आप चाहते हैं इस टेक्स्ट को बोल्ड करना चाहते हैं तो इसके लिए आप बी बोल्ड पर क्लिक करें तो ये टेक्स्ट बोल्ड हो जाएगी। इसी तरह अगर आप इसे इटैलिक करना चाहते हैं तो इटैलिक पर क्लिक करें, ये थोड़ी सी टेढ़ी हो जाएगी। और अगर इसको अंडरलाइन करना चाहते हैं तो अंडरलाइन के बटन पर क्लिक करें, ये अंडरलाइन हो जाएगी। मज़ीद आप इसके अंदर अंडरलाइन स्टाइल मुख्तलिफ हैं, जो स्टाइल आपको पसंद हो वो स्टाइल आप कर सकते हैं। इसी तरह अगर आप इसके दरमियान में लाइन लगाना चाहते हैं तो नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर दें तो इस तरह इसके दरमियान में लाइन। किसी भी टेक्स्ट का फ़ॉन्ट साइज़ बड़ा या छोटा करने के लिए पहले उस टेक्स्ट को सेलेक्ट करें, फिर फ़ॉन्ट जितना रखना है उस नंबर पर जाकर छोड़ दें। या आप बाय डिफ़ॉल्ट अगर छोटे ए पर क्लिक करेंगे तो फ़ॉन्ट साइज़ छोटा होता जाएगा, बड़े ए पर क्लिक करेंगे तो फ़ॉन्ट साइज़ खुद ब खुद बड़ा होता जाएगा। इस तरह हम इन दो बटनों के ज़रिए फ़ॉन्ट साइज़ तब्दील कर सकते हैं। किसी भी टेक्स्ट के स्टाइल को बदलने के लिए वो लोअर केस में लिखी हो या अपर केस में लिखी हो, उसके लिए इन बटन्स पर क्लिक करें। अगर आप लोअर केस पर क्लिक करेंगे तो ये सारे लफ्ज़ छोटे हो जाएंगे पूरे सेंटेंस के। अपर केस पर क्लिक करेंगे तो हर लफ्ज़ बड़ा हो जाएगा। इसी तरह ईच कैपिटल पर क्लिक करेंगे तो पहला लफ्ज़ बड़ा होगा, बाकी सब छोटे होंगे। इसी तरह अगर आप सेंटेंस साइज़ पर क्लिक करेंगे तो सेंटेंस का पहला लफ्ज़ बड़ा होगा, बाकी सारे छोटे होंगे। और अगर आप टॉगल पर करेंगे तो जो पहले काम आपने किया होगा उसका उल्ट हो जाएगा। अब क्या है कि पहला छोटा होगा और बाकी सारे बड़े हो। टेक्स्ट को मुख्तलिफ स्टाइल और कलर देने के लिए आप उस टेक्स्ट को सिलेक्ट करें और यहाँ चले जाएं इफ़ेक्ट पर। जिस इफ़ेक्ट को आप अप्लाई करेंगे उसी तरह की टेक्स्ट हो जाएगी। अगर आप ये अप्लाई करेंगे तो ये सारी टेक्स्ट उसी स्टाइल में हो जाएगी। नेक्स्ट अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो ये आपकी टेक्स्ट के बैकग्राउंड को कलर दे देगी। जो कलर आप सेलेक्ट करेंगे, मज़ीद आप इसके अंदर जाकर जो कलर भी आप सेलेक्ट करेंगे वो कलर आपकी टेक्स्ट के बैकग्राउंड में आ जाए। इसी तरह किसी कलर का बैकग्राउंड के बजाय सिर्फ उसकी राइटिंग का कलर तब्दील करना हो तो यहाँ जाकर आप जो कलर सेलेक्ट करेंगे वो उसकी राइटिंग का कलर हो जाएगा। किसी भी टेक्स्ट की आपने बहुत सी उसकी फॉर्मेटिंग कर दी, उसको कलर दे दिए, टेक्स्ट का रंग चेंज कर दिया, बहुत उसका मेकअप कर दिया। अगर आप उस सब को ख़त्म करना चाहते हैं तो आप क्या करें, उस टेक्स्ट को सिलेक्ट करें और क्लियर फॉर्मेट के बटन पर क्लिक कर दें तो वो सब फॉर्मेटिंग ख़त्म हो जाएगी। इसी तरह अगर आप इस 2 को x की पावर बनाना चाहते हैं तो पहले 2 को सिलेक्ट करें और सुपरस्क्रिप्ट के बटन पर क्लिक कर दें
تو یہ 2x کی پاور میں چلا جائے گا۔ اگر اس کو آپ اس کے نیچے لکھنا چاہتے ہیں تو سب اسکرپٹ کے بٹن پر کلک کر دیں تو یہ x کے ساتھ نیچے آ جائے گا۔ کسی بھی ٹیکسٹ کو اپنی مرضی کی الائنمنٹ دینے کے لیے پہلے اس کو سلیکٹ کریں، اور اگر آپ اس پر کلک کر دیں گے تو یہ ہر طرف سے برابر ہو جائے گا۔ رائٹ الائنمنٹ پر کلک کریں گے تو اس طرح ہو جائے گا، لیفٹ پر کلک کریں گے تو اس طرح ہو جائے گا، اور اگر سینٹر پر کلک کریں گے تو یہ درمیان میں اس شکل میں ٹیکسٹ چلی جائے گی۔ اگر آپ کے پاس کوئی ایسی ٹیکسٹ ہے جس میں مختلف پوائنٹس لکھیں اور ہر پوائنٹ کو آپ ہائی لائٹ کرنا چاہتے ہیں تو ٹیکسٹ کو سلیکٹ کریں اور بلٹس کے بٹن پر کلک کر دیں تو ہر پوائنٹ دوسرے پوائنٹ سے الگ ہو جائے گا۔ اسی طرح اگر آپ انہیں نمبرنگ کرنا چاہتے ہیں تو نیکسٹ نمبرنگ کے بٹن پر کلک کر دیں تو یہ ایک ترتیب میں ان کو نمبر دے دیے جائیں گے۔ ٹیکسٹ میں کسی بھی پیرے کو دوسرے پیرے سے تھوڑا سا الگ کرنے کے لیے آپ اس پیرے کے شروع میں کلک کریں اور انکریمنٹ پر کلک کرتے جائیں تو وہ پیرا تھوڑا سا آگے ہو جائے گا۔ اسی طرح اگر آپ اسے بیک کرنا چاہتے ہیں تو بیک بھی کر سکتے ہیں، اور اگر آپ ان پیروں کے درمیان ایک لائن سے دوسری لائن کے درمیان سپیس بڑھانا چاہتے ہیں تو ان کو سلیکٹ کریں اور سپیس والے بٹن پر جا کر جتنی سپیس آپ رکھنا چاہتے ہیں ان کے درمیان اتنی آپ رکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ پیرا باقی ٹیکسٹ سے ہائی لائٹ ہو جائے، اس کے بیک گراؤنڈ میں کوئی کلر آ جائے، تو آپ اس پیرے میں کہیں بھی کلک کریں اور بیک گراؤنڈ شیڈنگ کے بٹن پر کلک کر دیں تو اس کے نیچے کلر آ جائے گا۔ جو بھی کلر آپ سلیکٹ کریں گے وہ کلر اس کے نیچے شو ہو جائے گا۔ کسی بھی ٹیکسٹ کے گرد بورڈنگ کرنے کے لیے، اس کے اوپر لائن لگانے کے لیے، نیچے لائن لگانے کے لیے، یا رائٹ سائڈ یا لیفٹ سائڈ، یا اس کے گرد باکس بنانے کے لیے آپ بورڈر کے بٹنز پر کلک کریں تو اس کے گرد باکس بن جائے گا، اور اگر آپ نو بورڈر پر کلک کریں گے تو وہ باکس ختم ہو جائے گا۔ اس میں مزید آپشنز بھی ہیں، اگر ٹاپ پر کلک کریں گے تو ٹاپ پر لائنز آ جائے گی، لیفٹ پر کلک کریں گے تو لیفٹ پر، اسی طرح رائٹ سائڈ کی طرف لائن، اور بوٹم پر کلک کریں گے تو اس کے نیچے ایک لائن لگ جائے گی۔ اگر آپ ایم ایس آفس میں انگلش لکھ رہے ہیں تو پھر لیفٹ سے رائٹ ڈائریکشن آٹو سلیکٹ ہوگی۔ جب آپ انگلش لکھیں گے تو وہ انگلش کی ترتیب سے ریٹرن ہوگا، لیکن اگر آپ ایم ایس آفس میں اردو لکھنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو رائٹ سے لیفٹ کی ڈائریکشن سلیکٹ کرنی ہوگی۔ اس طرح پھر آپ کی اردو صحیح طرح سے صحیح ترتیب سے ریٹرن ہوگی۔ کسی بھی ٹیکسٹ کو آپ ایم ایس آفس کے ڈیفالٹ سٹائل جو پرووائڈ کیے گئے ہیں ان سٹائل میں تبدیل کرنا چاہتے ہیں تو اس پیراگراف میں کہیں بھی کلک کریں اور ان ڈیفالٹ سٹائلز پر کلک کرتے جائیں تو ایم ایس ورڈ خود ان کو ڈیفالٹ سائز اور فارمیٹ میں تبدیل کرتا جائے گا۔ کسی بھی ٹیکسٹ میں سے کوئی ورڈ سرچ کرنے کے لیے آپ یا تو کی بورڈ سے کنٹرول ایف دبائیں یا فائنڈ کے بٹن پر کلک کریں تو ایک ونڈو اوپن ہو جائے گی۔ اس میں سے آپ کوئی بھی ورڈ سرچ کریں، فار ایگزامپل میں یو لکھتا ہوں تو یہاں ٹیکسٹ میں یو ہوں گے وہ سارے ہائی لائٹ ہو جائیں گے۔ اس طرح آپ کوئی بھی ورڈ ٹیکسٹ میں سے سرچ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ٹیکسٹ میں کسی ایک ورڈ کو کسی نئے ورڈ سے تبدیل کرنا چاہتے ہیں تو ریپلیس پر کلک کریں، جس ورڈ کو ریپلیس کرنا ہے وہ یہاں لکھیں اور نیا ورڈ جو اس کی جگہ لکھنا ہے وہ یہاں لکھ دیں۔ میں اس ٹیکسٹ میں جو یو ورڈ ہے اس کو ہی سے ریپلیس کرنا چاہتا ہوں تو اگر میں ریپلیس پر کلک کروں گا تو پہلا چینج ہوگا، ریپلیس آر پر کلک کروں گا تو جہاں بھی یو لکھا ہوگا اس جگہ اس ٹیکسٹ میں ہی خود بخود آ جائے گا۔ اگر آپ کو یہ ساری ویڈیو اچھی لگی ہے
تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کر دیں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو سے آپ مستفید ہو